हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डियर फ्रेंड्स और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इससे गुज़िश्ता वीडियो में हमने बात की थी कि सुस्ती और काहली हमारे दुश्मन हैं। इसी से रिलेटेड आज का हमारा टॉपिक है कि कल का तसव्वुर। फ्रेंड्स, हमारी ज़िंदगी में कल का तसव्वुर यानी आइंदा आने वाला दिन या ज़माना का लफ्ज़ भी एक धोखा है जो इंसान को वक्त ज़ाय करने की शर्म और अफसोस से बचाता रहता है। इंसान की ज़बान में कोई लफ्ज़ ऐसा नहीं है जो कल के लफ्ज़ की तरह इतने गुनाहों, इतनी हमाकतों, इतनी वादा खिलाफियों, इतनी बेजा उम्मीदों, इतनी गफलतों, इतनी बेपरवाहियों और इतनी बर्बाद होने वाली ज़िंदगियों के लिए जवाबदेह हो, क्योंकि इसकी आने वाली कल यानी फरदा कभी नहीं आती। वक्त एक दफा गुजर गया, मर गया तो उसको पड़ा रहने दीजिए। अब उसके साथ और कुछ नहीं करना है सिवाय इसके कि उसकी कब्र पर आप जाकर आंसू बहाएं। आज की तरफ लौट आइए साहब, आज की तरफ, मगर लोग इसकी तरफ नहीं लौटते और अमलन फरदा यानी आने वाले कल को कभी भी इमरोज यानी आज का दिन नहीं होने देते, जो कि हमारी बहुत बड़ी गलती और कमी और कोताही है, जिसकी वजह से हमारी खुद की पर्दाख्त, हमारी ज़ात की पर्दाख्त और हमारे माशरे की पर्दाख्त और हमारे रियासत की पर्दाख्त। दानाओं, अक्लमंदों, होशमंदों, दानिशमंदों के रजिस्टरों में कल का लफ्ज़ कहीं नहीं मिलता। अलबत्ता बेवकूफ़ों की जंतरियों में ये लफ्ज़ बकसरत मिलता है, बहुत ज़्यादा मिलता है। ये तो महज बच्चों का बहलावा है कि फला खिलौना तुमको कल दे दिया जाएगा। कल का लफ्ज़ तो ऐसे लोगों के लिए है जो सुबह से शाम तक ख्याली पुलाव पकाते रहते हैं और शाम से सुबह तक सुनहरे ख्वाब देखते रहते हैं। कामयाबी की शाहराह पर बेशुमार अपाहिज सिसकते हुए ये कह रहे हैं कि हमने अपनी तमाम उम्र कल के इंतजार में, कल का ताक़ुब करते हुए ज़ाय कर दी और अपनी कब्र अपने हाथों से ही खोद ली है। हम इसी धोखे में हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे कि कल हमारे लिए अच्छी अच्छी नेमतें और फ़ायदेमंद अशिया लाएगा ये वक्त, वो तो आता ही नहीं। मगर इसी तरह एक और रवैया फिर कभी का है, जो काम मुकम्मल हो सकता है, जो काम मुकम्मल हो सकता है वो आज क्यों करें, और आने वाला कल खुद काम के लिए साजगार हालात पैदा करेगा। ये रवैया यकीनन हम लोगों के लिए बहैसियत फर्द, बहैसियत कौम और बहैसियत उम्मत नुकसानदेह। अहम और ज़रूरी नौइयत के काम जिनकी तकमील से हमारा ज़ाती, माशी, माशरती और कौमी मफाद वाबस्ता है, हम खामखा मुलतवी कर लेते हैं, टाल देते हैं और उनकी बजाय ऐसे काम करने लगते हैं जिनकी बहुत ज़रूरत नहीं होती। बस हमें इसलिए दूसरे काम करने लगते हैं, बस हम इसलिए दूसरे काम करने लगते हैं कि उसमें लज्जत हमें मिलती है, तबीयत के तसाहुल को उज़्र फराहम हो जाता है और अपनी ज़ात को मुतमईन करने के लिए कोई ना कोई बहाना मिल जाता है हमें। टाल मटोल करने वाले लोग कहते हैं कि जब काम का वक्त आएगा उस वक्त देख लेंगे, आज इस मामले में परेशान होकर अपने दिन को क्यों खराब करें, जब दबाव आएगा तो सब काम हो जाएंगे। लेकिन ये सब सोच बिल्कुल आपको पस्ती में ढकेलने के लिए काफ़ी है साहब, जो कि कभी आपको उठने नहीं देगा, आपको कभी भी उरूज पर नहीं लाएगा, हमेशा आप जवाल और पस्ती के शिकार। बाज़ लोगों का मिजाज ये होता है कि आखिरी लम्हे में काम करें, उसका अपना मज़ा होता है। जैसे ईद की खरीदारी को, जैसे ईद की रात को खरीदारी, इनकम टैक्स किया जाएगी कि आखिरी तारीख को गोशवारा देना और गोशवारा बनाना, बिजली, गैस, टेलीफोन का बिल आखिरी तारीख को जमा करना वगैरह वगैरह। शायद इस अंदाज से वो खुद तकलीफ उठाकर और दूसरों को तकलीफ पहुंचाकर मज़ा लेने की कोशिश करते हैं। याद रखें, कुछ लोगों की ज़िंदगी की तरजीहात ही वाज़ेह नहीं होती, उन्हें पता ही नहीं होता कि हमें अपनी ज़िंदगी की तरजीहात क्या है, किस चीज़ को हमें अहम और किस चीज़ को हमें ज़्यादा तरजीह देनी चाहिए। याद रखें, जब मंजिल मुतअय्यन ना हो तो सफ़र कैसे तय कर पाएंगे आप। जब मंजिलें मुतअय्यन नहीं होती तो सफ़र करना बड़ा मुश्किल होता है, सफ़र नहीं हो पाता। इमाम इब्न जौज़ी रहमहुल्लाह उसकी मिसाल यूँ देते हैं कि अगर सफ़रा की ज़्यादती का मरीज़ सिकंजीन पीने के बजाय सिकंजीन बनाने की तरकीब सीखने में उम्र अपनी बर्बाद करे तो वो यकीनन धोखे में मुब्तला है। आगे फरमाया कि खुशकिस्मत है वो शख्स जो अपनी अहम ज़रूरत को हासिल करे, दूसरी गैर अहम ज़रूरतों को छोड़ दे, अमल की तरफ तवज्जो करे और उसी को मकसूद असल जाने। यानी
آج کی زبان میں اگر کہا جائے تو ترجیحات کا تعیین کرے اور اسی پر عمل پیرا ہو جائے، غیر ترجیحات کو مؤخر کر دے، ترجیحات کو اپنا اصل مقصود اور مطلوب بنائے۔ اور معزز ناظرین، ہماری مسلسل زندگی پر تساہل اور تغافل اور ٹال مٹول اور سستی کے کیا اثرات پڑتے ہیں؟ تساہل ایک غیر محسوس بیماری اور خود ملامتی سے بھرپور نشہ ہے۔ اس سے انسان لذت لیتا ہے۔ یہ انفرادی مرض بھی ہے، معاشرتی بھی اور قومی بھی۔ اس کے اثرات بہت سخت ہیں۔ اس موضوع پر دو ماہرین ہیں اس موضوع کے، جین بی برکا اور لینورا ایم یو آن۔ ان کی کتاب ہے پروکریسٹینیشن۔ اس میں انہوں نے اس کی فہرست جاری کی ہے کہ جن کے اندر تساہل کی بیماری ہوتی ہے وہ اپنی زندگی میں کیا اثرات، اس کے تساہل کے کیا اثرات پڑتے ہیں۔ انہوں نے گنوایا ہے، میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں کہ اس کی وجہ سے ممکنہ خارجی زندگی پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز، اعتماد اور عزت میں کمی۔ نمبر 2، دوستوں اور اہل خاندان کے ساتھ تنازعات، لڑائی جھگڑے۔ نمبر 3، ساتھیوں اور ہم عصر افراد سے اختلاف اور ناراضگی۔ نمبر 4، اپنے سے اوپر افسروں سے اختلاف اور ناراضگی۔ نمبر 5، ملازمت کا نقصان یا بے دخلی۔ نمبر 6، سرکاری جرمانے۔ نمبر 7، مالیاتی نقصان۔ اور نمبر 8، حادثات یا جسمانی تکلیف۔ تو یہ تھے وہ خارجی اثرات جس تساہل کی بنیاد پر انسان کے اندر یہ چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں، جو کہ بڑا خطرناک ہے۔ اس کے بعد انہوں نے انسان کی ذات میں جو تساہل کی وجہ سے جو کمیاں اور کوتاہیاں پیدا ہوتی ہیں، جس کے نتیجے میں کیا کیا چیزیں پیدا ہوتی ہیں جو اس کی ذات سے ریلیٹڈ ہے۔ سب سے پہلی چیز، احساس کمتری کا شکار۔ نمبر 2، شرمندگی اور پشیمانی۔ نمبر 3، یکسوئی کا نہ ہونا۔ نمبر 4، سرگرمیوں میں شریک نہ ہونا۔ نمبر 5، خود علامتی اور خود ملامتی۔ نمبر 6، اضطراب۔ نمبر 7، گھٹن۔ نمبر 8، جسمانی تکلیف یا بیماری۔ اور نمبر 9، تنہائی پسندی۔ تو یہ تھے وہ ممکنہ خارجی اور داخلی اثرات جو انسان کے تساہل کی وجہ سے انسان کی زندگی پر پڑتے ہیں۔ لہٰذا ہم آپ سے درخواست کریں گے کہ آپ اپنی زندگی کا جائزہ لیجئے کہ تساہل کے اثرات آپ کی زندگی پر کیا پڑ رہے ہیں۔ کیا آپ سستی، کاہلی، ٹال مٹول کے شکار ہیں؟ اگر ہیں اور اندیشہ ہے کہ کسی انداز سے آپ اس مسئلے سے دوچار ہوں گے تو پھر اپنی ذات کے مفاد میں جائزہ لیں کہ اس وجہ سے آپ کی داخلی اور خارجی زندگی پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ ایک نوٹ بنائیے جس میں آپ سب سے پہلا نوٹ یہ لکھیے اوپر ہیڈنگ کہ ممکنہ داخلی اثرات، دوسرا لکھیے ممکنہ خارجی اثرات، اور پھر اس کے نیچے آپ لکھتے چلے جائیں کہ آپ کی زندگی میں تساہل اور سستی کی وجہ سے کیا کیا پریشانیاں اور کیا کیا دقتیں آ رہی ہیں۔ اور یہ آپ نوٹ بنائیں گے، پھر ان بیماریوں کو اپنے سے ختم کرنے کی اور اپنی ذات سے ہٹانے کی کوشش کریں گے، اور اس کا واحد علاج یہی ہے کہ تساہل، غفلت، سستی اور ٹال مٹول کو اپنی زندگی سے ختم کیجیے۔ اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب انشاءاللہ اس پر عمل کریں گے اور اپنے تمام دوستوں اور رشتہ داروں اور فرینڈز کو ہماری اس بات کو پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ملتے ہیں کل اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ۔